ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि बरकातहू। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम खैरियत से होंगे, खुश होंगे और महफूज होंगे। चलिए बच्चों, आपको पता चला होगा कि आज मैं आपको कौन सा सबक पढ़ा रही हूँ। जी सही, बिल्कुल सही फरमाया आप। आज हम सबक शहीद वतन हज़रत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह का सबक पढ़ेंगे, जिसको हम पिछली क्लास में हिस्सा अव्वल पढ़ चुके हैं। याद है ना सबको? हाँ, सबक नंबर 6 शहीद वतन हज़रत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह। बच्चों चलिए थोड़ा सा याद कर लेते हैं। ये पता करें कि आपको पिछली क्लास की पढ़ाई गई तमाम निकात याद हैं या नहीं। चलिए, तो सबसे पहले मेरा एक सवाल है आपके लिए कि हज़रत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह कब कहाँ पैदा हुए? बिल्कुल सही। हज़रत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह 1752 ईस्वी को देवनहल्ली ज़िला बेंगलुरु में पैदा हुए। वेरी गुड, बहुत अच्छी। तो दूसरा सवाल है, टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह के वालिदैन का नाम क्या था? क्या था उनके वालिदैन का नाम? सोचिए, कोशिश कीजिए। बिल्कुल सही, टीपू सुल्तान के वालिदैन का नाम नवाब हैदर अली खान बहादुर और वालिदा फातिमा फखरुन्निसा था। बहुत अच्छी, माशाअल्लाह, वेरी गुड। तो तीसरा सवाल है, हज़रत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह को किस बात का शौक था? बहुत आसान है, आप सबको पता भी है। वेरी गुड, हज़रत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह को शेर का शिकार बहुत पसंद था। तो बच्चों, आपके इन जवाबात से पता चलता है कि आपको पिछली क्लास में पढ़ाए गए निकात ज़रूर याद हैं। चलिए हम सबक की ओर बढ़ते हैं। चलिए बच्चों, आप तमाम अपने अपने निसाबी किताब खोलिए। अब मैं सबक को बुलंद ख्वानी के साथ, तमूज़ और ख़ाफ़ और सही तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ती जाऊंगी और आपसे हिदायत है कि आप तमाम भी मेरे साथ साथ पढ़िएगा। चलिए अपने अपने किताबें निकाल कर सबक नंबर 6 पर आ जाइए। इनके दौरे हुकूमत में हिंदू मुस्लिम भाइयों की तरह रहा करते थे। हज़रत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह एक कामयाब और बेहतरीन मुंतज़िम थे। रियाया की बहबूदी के लिए उन्होंने कई इस्लाहात किए। अंग्रेज़ों को हिंदुस्तान में कदम जमाने से रोकने के लिए हज़रत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह ने इनसे 3 बार टक्कर ली और उन्हें शिकस्त दी। लेकिन मैसूर की चौथी जंग में अपने ही सरदारों की गद्दारी की वजह से आपको शिकस्त का मुंह देखना पड़ा और मई 1799 ईस्वी को अंग्रेज़ों से लड़ते हुए जाम शहादत नोश फरमाया। श्रीरंगपट्टन में आपका मज़ार हर ख़ास व आम की ज़ियारत का मरकज़ बना हुआ है। तारीख़ शाहिद है कि हज़रत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह वाहिद हुक्मरान हैं जिन्हें मैदान जंग में दुश्मनों से लड़ते हुए शहीद होने का शर्फ हासिल हुआ। उनका कौल है कि गीदड़ की 100 साला जिंदगी से शेर की एक दिन की जिंदगी बेहतर है।
تو بچوں یہ تھی سبق کی بلند خوانی. یہاں پر آپ کا سبق ختم ہوتا ہے. چلیے یہاں اس سبق میں آنے والے نئے الفاظ و معنی کو ہم سمجھتے ہیں. تو الفاظ معنی یہ ہیں منتظم. منتظم یعنی کے معنی ہے انتظام کرنے والا. منتظم کے معنی ہے انتظام کرنے والا. بہبودی کے معنی ہے بھلائی کے کام کرنا. تیسرا ہے شکست. شکست کے معنی ہے ہار. چوتھا ہے غداری. غداری کے معنی دھوکا. غداری کے معنی کیا ہے بچوں؟ دھوکا. قول. قول یعنی کہاوت. قول کے معنی کیا ہے؟ کہاوت. اصلاحات. اصلاحات کے معنی ہے درستی. شرف. شرف یعنی مرتبہ. شاہد. شاہد یعنی گواہ. شاہد کے مطلب کیا ہے؟ گواہ. تو بچوں یہ تھے الفاظ و معنی، نئے الفاظ کے معنی تھے جن کو سمجھتے ہوئے اب ہم سبق کی اور بڑھیں گے، سبق کو سمجھنے کی کوشش کریں گے. چلیے، تو ان کے دور حکومت میں ہندو مسلم بھائیوں کی طرح رہا کرتے تھے. ان کے دور حکومت میں مطلب کس کے دور حکومت میں بچوں؟ جی ہاں، ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ کے دور حکومت میں تمام ہندو مسلم بھائیوں کی طرح رہا کرتے تھے. حضرت ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ کے دربار میں الگ الگ مذہب کے لوگ رہتے تھے. ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ نے الگ الگ مذہبوں کے لوگوں کو الگ الگ بڑے سے بڑے عہدے پر فائز کیا تھا. تو حضرت ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ ایک کامیاب حکمران تھے اور بہترین منتظم تھے. ان کی رعایا بہت خوش تھی اور رعایا کی بہبودی کے لیے انہوں نے کئی اصلاحات کیے، بہت سارے کام کیے اپنی رعایا کی بہبودی کے لیے. رعایا یعنی ان کی سلطنت میں رہنے والے عوام کے تعلق سے لوگوں کے لیے بہت سارے کام انہوں نے ترقی کے کام کیے. آزادی ٹیپو سلطان کی فطرت میں شامل تھی. آزادی کیا ہے؟ ٹیپو سلطان کی فطرت میں شامل تھی، یعنی ٹیپو سلطان کو آزادی پسند تھی. وہ کسی کے غلامی میں رہنا پسند نہیں کرتے تھے. یہی وجہ ہے کہ وہ انگریزوں کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے، انگریزوں کے خلاف بہت ساری جنگیں لڑے. اسی وجہ سے کہ آزادی حاصل کر سکے. اور ہندوستان میں انگریزوں کے قدم جمانے سے روکنے کے لیے ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ نے ان سے 3 بار ٹکر لی، یعنی 3 جنگیں لڑیں. اور تینوں جنگوں میں حضرت ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ انہیں شکست دی. شکست مطلب کیا ہے بچوں؟ ہار. حضرت ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ بہت ہی بہادر تھے، بہت ہی نڈر تھے، ایک فوجی تھے. انہوں نے ہندوستان سے انگریزوں کو بھگانے کے لیے بہت سارے جنگیں لڑیں. میسور کی 3 جنگوں میں انہوں نے انگریزوں کو شکست دے کر، لیکن چوتھی جنگ میں اپنے ہی سرداروں کی غداری کی وجہ سے آپ کو شکست کا منہ دیکھنا پڑا. یعنی اپنے ہی افسروں سے، اپنے ہی سرداروں کی غداری سے، دھوکے سے کیا ہو گیا؟ انہیں میسور کے یعنی کرناٹک کے چوتھی جنگ میں شکست کا منہ دیکھنا پڑا، یعنی ہارنا پڑا. اور میں 1799 عیسوی کو انگریزوں سے لڑتے ہوئے جام شہادت نوش فرمایا. دیکھیے، اتنے بڑے حکمران ہونے کے باوجود بھی ایک عام فوجی کی طرح وہ جنگ میں حصہ لیے. اور میں 1799 چوتھی کرناٹک کی جنگ میں انگریزوں سے لڑتے میدان جنگ میں جام شہادت نوش فرمایا، یعنی شہید ہو گئے. شری رنگا پٹن میں آپ کا مزار ہر خاص و عام کی زیارت کا مرکز بنا ہوا ہے. جو یہاں پر آپ کو تصویر نظر آ رہی ہیں، یہ شری رنگا پٹن جو میسور میں آتے ہیں وہاں پر موجود ہے. یہاں پر حضرت ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ کی مزار شریف ہے، جو ہر خاص و عام کی زیارت کا مرکز بنا ہوا ہے. اگر آپ کو موقع ملا تو آپ بھی ایک دن جا کر زیارت کر کے آئیے گا ضرور.
تو تاریخ شاہد ہے یعنی تاریخ گواہ ہے کہ حضرت ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ واحد حکمران ہیں جنہیں میدان جنگ میں دشمنوں سے لڑتے ہوئے شہید ہونے کا شرف حاصل ہوا ہے. یعنی تاریخ گواہ دیتی ہے، تاریخ اس بات کے ثبوت دیتی ہے کہ حضرت ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ ایک واحد حکمران ہے، ایک واحد شہنشاہ، ایک واحد راجہ ہیں جنہوں نے کیا ہے میدان جنگ میں دشمنوں کے خلاف لڑتے لڑتے اپنی جان تک قربان کر چکے، یعنی شہید ہونے کا شرف انہیں حاصل ہے. ان کا قول ہے کہ گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے شیر کی ایک دن کی زندگی بہتر ہے. بچوں ان کے ایک جو قول ہے بہت ہی مشہور ہے. یہ قول سے آج بھی ہمیں حوصلہ ملتا ہے. وہ قول کون سا ہے کہ گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے شیر کی ایک دن کی زندگی بہتر ہے. یعنی گیدڑ کی طرح چھپ چھپ کر زندگی گزارنے سے بہتر ہے کہ شیر کی طرح ایک دن کی بہادری کی زندگی گزاریں. تو اس قول سے ہمیں سبق لینا ہے کہ ہمیں بھی کیا ہے ہماری زندگی میں بہادری کے ساتھ جینا ہے. تو بچوں یہ تھا آپ کا سبق جو یہاں پر مکمل ہوتا ہے. اب ہم آپ کی کتاب میں دیے گئے مشق سرگرمیوں کو حل کریں گے. چلیے آپ تمام اپنے اپنے بیاض لے کر تیار ہو جائیے. تو سب سے پہلے ہیں ازداد. سب سے پہلے ہیں ازداد. تو یہاں پر آپ کی کتاب میں جدول دیا گیا ہے، الفاظوں کا ایک جدول دیا گیا ہے اور آپ کو یہ کرنا ہے کہ آپ کو ان الفاظ کو ضد پہچان کر لکھنا ہے. سب سے پہلے واقف، بھلائی، بھاری، ناکامی، خاص، حیوان، نرمی، سستی، محتاج، وفا. تو ان الفاظ کے آپ کو ضد پہچان کر لکھنا ہے جو کتاب میں ہی دے کر ہیں. بس آپ کو پہچاننا ہے کہ صحیح لفظ کا صحیح ضد کون سا ہے. تو سب سے پہلے ہے واقف. واقف کا ضد کیا ہوگا؟ ناواقف. ویری گڈ. واقف کا ضد ہے ناواقف. بھلائی، بھلائی برائی. بھلائی کا ضد ہے برائی. بھاری، ہلکا. بھاری کا ضد ہے ہلکا. ناکامی، کامیابی. ناکامی کا ضد ہے کامیابی. خاص. خاص کا ضد ہے عام. خاص کا ضد ہے عام. حیوان. حیوان کا ضد ہے انسان. حیوان، انسان. نرمی، سختی. نرمی، سختی. چلیے سستی پہچانیے. بالکل صحیح. سستی کا ضد ہے چستی. سستی، چستی. محتاج، مختار. محتاج، مختار. اور آخری ہے وفا. اور سب کو پتا ہے وفا کا ہے بچہ ایک ہی ہے تو وفا کا وہی ہو سکتا ہے جفا. وفا، جفا. تو بچوں یہ تھے ازداد. اپنے اپنے بیاضوں میں نوٹ کر لیجئے. تو چلیے اگلی سرگرمی ہے مذکر اور مؤنث کو پہچاننا. آپ پچھلی کلاسوں میں سب کر چکے ہیں. تو یہاں پر الفاظ دیے گئے ہیں جو مذکر بھی ہیں اور مؤنث بھی ہیں اور آپ کو کیا کرنا ہے مذکر اور مؤنث میں علیحدہ علیحدہ کرنا ہے. تو یہاں پر مذکر میں کون سے الفاظ آئیں گے اور مؤنث میں کون سے الفاظ آئیں گے؟ سب سے پہلے ہے مذکر. مذکر میں اخلاق. اخلاق کیا ہے بچوں؟ سکون. سکون کیا ہے؟ مذکر. رزق مذکر. اخلاق مذکر. وظیفہ مذکر. باپ مذکر. تو یہ سب کیا ہے؟ مذکر ہے. اور ممکن ہے کہ جو بچے ہیں الفاظ وہ کون سے ہو سکتے ہیں؟ وہ مؤنث ہیں. بالکل صحیح. آپ کا اندازہ بالکل صحیح ہے. تو یہاں پر وفا مؤنث، قدر مؤنث،
मुश्किल मोनस, लार्ज मोनस, और आखिर में सल्तनत क्या होगा? मोनस होगा। तो ये थे मुज़क्कर और मोनस, जिसको आप लोगों ने अलहदा किया। तो चलिए हमारी अगली सरगर्मी तरफ हम आगे बढ़ेंगे। तो सवालों के जवाब लिखिए। तो सबसे पहला सवाल है आपकी किताब में, हज़रत टिप्पू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह का मशहूर कौल कौन सा है? बच्चों ये बहुत अहम सवाल है, इसको आपको याद रखना बहुत ज़रूरी है। बताइए हज़रत टिप्पू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह का मशहूर कौल कौन सा है? बताइए, सोचिए, बहुत आसान है। जी हाँ, बिल्कुल सही। गीदड़ की 100 साला जिंदगी से शेर की एक दिन की जिंदगी बेहतर है ना जी। गीदड़ की 100 साला जिंदगी से शेर की एक दिन की जिंदगी क्या होगी? बेहतर है। तो सवाल है, हज़रत टिप्पू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार शरीफ कहाँ है? हज़रत टिप्पू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार कहाँ है? अभी कुछ देर पहले हमने पढ़ा कि मज़ार कहाँ है। बताइए। जी बिल्कुल सही फरमाया आपने। इनका मज़ार शरीफ कहाँ है? श्रीरंगपट्टन में है। हज़रत टिप्पू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार श्रीरंगपट्टन में है। तो चलिए अब अगली सरगर्मी है हमारा खाना पूरी कीजिए, यानी आपको डैशेस दिए जाएंगे और आपको सही जवाबात का इंतखाब करते हुए डैशेस को भरना है, खाली जगहों को पुर करना है। तो यहाँ पर आपके सामने सवालात हैं, देखिए। तो सबसे पहला सवाल है, हज़रत टिप्पू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह का नाम डैश था। दूसरा है, नवाब हैदर अली खान बहादुर डैश के हुक्मरान थे। तीसरा है, हज़रत टिप्पू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह डैश खानदान से ताल्लुक़ रखते थे। चौथा है, हज़रत टिप्पू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह डैश में बेमिसाल थे। पांचवा और आखिर है, हज़रत टिप्पू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह को डैश बहुत पसंद था। तो ये थे सवालात और आपको सही जवाब देना है। चलिए अब हम देखते हैं कि इनके सही जवाब क्या होंगे। सबसे पहला सवाल हमारा है, हज़रत टिप्पू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह का नाम डैश था। जवाब बोलिए, जवाब क्या होगा? फतेह अली खान। वेरी गुड, बहुत अच्छे। सही जवाब क्या है बच्चों? फतेह अली खान। टिप्पू सुल्तान का नाम क्या था? फतेह अली खान। तो दूसरा, नवाब हैदर अली खान बहादुर रियासत मैसूर के हुक्मरान थे। कहाँ के हुक्मरान थे वो? पिछली क्लास में हमने पढ़ा था ना। हाँ जी हाँ, रियासत मैसूर के हुक्मरान थे। तीसरा, हज़रत टिप्पू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह डैश खानदान से ताल्लुक़ रखते थे। कौन से खानदान से? कुल कुरैश खानदान से। वेरी गुड, आप सबको याद है, माशाअल्लाह। हज़रत टिप्पू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह डैश में बेमिसाल थे। किसमें बेमिसाल थे बच्चों? शजात में। शजात यानी क्या बोली थी मैं? बहादुरी। तो हज़रत टिप्पू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह शजात में बेमिसाल थे, जिनकी कोई मिसाल नहीं थी। तो पांचवा है हमारा सवाल, हज़रत टिप्पू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह को डैश बहुत पसंद था। क्या पसंद था? मिठाई पसंद थी उन्हें? जी नहीं, शेर का शिकार बहुत पसंद था। क्या पसंद था? शेर का शिकार पसंद था। देखिए, हमें शेर के नाम से डर लगता है, लेकिन टिप्पू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह इतने बहादुर, इतने निडर जंगजू थे कि उन्हें शेर का शिकार करना क्या है, बहुत पसंद था। तो बच्चों, ये थे खाना पूरी। अब हम अगली सरगर्मी की तरफ बढ़ेंगे। तो हमारी अगली सरगर्मी है, ज़ैल के जुमले सही हैं या गलत, निशान लगाइए। तो यहाँ पर आपके स्क्रीन पर चंद जुमले दिए गए हैं और आपको उन जुमलों को पढ़कर पहचानना है कि वो जुमले सही हैं या गलत।
अगर सही है तो उसके सामने आपको सही लिखना है, अगर वो जुमला गलत है तो उसके सामने आपको गलत कहकर लिखना है। चलिए करें। हाँ, तो सबसे पहले देखिए, हज़रत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह देवनहल्ली में पैदा हुए। जी पहचानिए, ये जुमला सही है? जी बिल्कुल, ये जुमला सही है। हज़रत टीपू सुल्तान कहाँ पैदा हुए? हज़रत टीपू सुल्तान देवनहल्ली में पैदा हुए। बिल्कुल सही है, तो हम सही लिखेंगे। तो दूसरा देखिए, हज़रत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह की वालिदा का नाम बीबी आयशा था। बीबी आयशा था, सही है? क्या उनकी वालिदा का नाम बीबी आयशा है? जी नहीं, उनकी वालिदा का नाम फातिमा फखरुन्निसा है। तो ये जुमला क्या होगा बच्चों? ये जुमला गलत होगा। हज़रत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह की वालिदा का नाम फातिमा फखरुन्निसा था। तो तीसरा है, हज़रत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह ने कभी नमाज क़ज़ा नहीं की। जी सही, हज़रत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह कभी भी नमाज की क़ज़ा नहीं की। बिल्कुल सही जवाब है। चौथा, शेर से हज़रत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह को नफरत थी उन्हें? जी नहीं, शेर का शिकार करना उन्हें पसंद था। तो ये जुमला क्या है? गलत है। ये जुमला क्या है? गलत है। तो पांचवा है, हज़रत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह एक कामयाब हुक्मरान थे। सही है, वो बहुत ही एक कामयाब हुक्मरान थे। तो ये जुमला भी क्या है? सही है। तो ये थे सही और गलत जुमलों को पहचानने की सरगर्मी। अब हम आगे की सरगर्मी की तरफ बढ़ेंगे। तो ये सरगर्मी है बच्चों, जिस तरह के आपने पिछली जमात में किया था, वहाँ पर क्या है, अंग्रेजी जुमलों को दिया गया था और आपको उर्दू में तर्जुमा करने के लिए कहा गया था। इसी के ठीक बरअक्स इस सरगर्मी में आपको क्या करना है, उर्दू में जुमले दिए गए हैं और आपको अंग्रेजी में उसको लिखना है। लिखेंगे तो सबसे पहले आपकी स्क्रीन पर ये रहा सवाल। लड़के मैदान में खेल रहे हैं। इमाद बहुत अच्छा पढ़ता है। हैदर अली खान बहादुर थे। हज़रत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह की सल्तनत का नाम सल्तनत खुदादाद था। तो ये रहे उर्दू में जुमले और आपको करना है, आपको अंग्रेजी में इसका तर्जुमा करना है। तो सबसे पहले लड़के मैदान में खेल रहे थे, तो इसका तर्जुमा इंग्लिश में तर्जुमा होगा बॉयज आर प्लेइंग इन प्लेग्राउंड। बॉयज आर प्लेइंग इन प्लेग्राउंड। और उसी तरह से दूसरा होगा इमाद बहुत अच्छा पढ़ता है। इमाद रीड्स वेरी वेल। इमाद रीड्स वेरी वेल। तो हैदर अली खान बहादुर थे। हैदर अली खान वाज ब्रेव। हैदर अली खान वाज ब्रेव। हैदर अली खान बहादुर थे का सही अंग्रेजी तर्जुमा है हैदर अली खान वाज ब्रेव। तो चौथा है, हज़रत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह की सल्तनत का नाम सल्तनत खुदादाद था। तो इसका तर्जुमा है अंग्रेजी में, हज़रत टीपू सुल्तान्स किंगडम नेम वाज सल्तनत खुदादाद। क्या रहेगा? हज़रत टीपू सुल्तान किंगडम्स नेम वाज सल्तनत खुदादाद। तो ये थी बच्चों सरगर्मी, जिसमें हमने उर्दू में दिए गए जुमलों को अंग्रेजी में तर्जुमा किया और उम्मीद है कि आपको समझ में आया भी होगा। चलिए अगली सरगर्मी और बढ़ेंगे। तो ये सरगर्मी बहुत ही दिलचस्प है और आपको मुझे उम्मीद है कि आपको बहुत ही मज़ा आएगा। चलिए, तो यहाँ पर चंद पहेलियाँ दिए गए हैं और आपको उन पहेलियों को पढ़कर समझना है और उसका जवाब देना है। तो यहाँ पर आपके सामने पहेलियाँ स्क्रीन पर आ रही हैं, गौर से देखिए और सोचिए। और वक्फा दे रही हूँ, सोचकर बताइए। तो सबसे पहला है, चेहरा चमके साफ सा और तन का मैल उतारे। चेहरा चमके साफ सा और तन का मैल उतारे। चुन्नू मुन्नू गुड्डू पप्पू नाम बताओ प्यारे। सोचिए क्या होगा जवाब? साबुन। वेरी गुड। इसका जवाब क्या होगा? साबुन। देखो, साबुन से आपका चेहरा भी चमकता है
اور تن کا میل بھی اترتا ہے نا جی. تو اس پہلی کا نام جواب ہوگا صابن. تو دوسرا ہے ایک جانور ایسا چلتے چلتے رک گیا, لاؤ چھری کاٹو گلا پھر چلنے لگ گیا. بتائیے. جی بالکل صحیح, پینسل. اس کا صحیح جواب ہے پینسل. ایک جانور ایسا چلتے چلتے رک گیا, لاؤ چھری کاٹو گلا پھر چلنے لگ گیا. اس کا جواب ہے پینسل. تو تیسرا ہے نظر نہ آئے کسی کو, چلتی ہے پر پاؤں نہیں, ساری دنیا میں رہتی ہے اس کا کوئی گاؤں نہیں. بہت آسان ہے. جی بالکل صحیح جواب ہوا. اس پہلی کا جواب کیا ہے؟ ہوا. تو بچوں چلیے اگلی سرگرمی کی طرف ہم بڑھیں گے. قواعد. یہاں پر تجدید ہے. تجدید کے معنی زور یا زبردست کے ہیں, لیکن قواعد میں جو آواز دبا کر ادا کی جاتی ہے اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ تجدید کہتے ہیں. یہ حروف پر لکھا جاتا ہے. حروف کو ایک بار لکھتے ہیں اور ہم اس کو لیکن تجدید لگا کر 2 مرتبہ پڑھا جاتا ہے. جیسے تجدید کی علامت اس طرح سے ہوتی ہے, حروف پر تجدید لگانے سے حرف 2 مرتبہ آواز دیتا ہے. جیسے ام می, ام می, ام کے ام اور می. یہاں پر دیکھو میم کو 2 مرتبہ ہم پڑھ رہے ہیں. امی شدت, شدت میں دال کو ہم 2 مرتبہ پڑھ رہے ہیں. دوسرا ہے اعراب ہے مد. مد کی معنی ہے لمبا کرنے کی ہے. اس کی علامت اس طرح سے ہے. جب الف کو کھینچ کر بولتے ہیں تو اس پر ہم علامت لگائی جاتی ہیں. جیسے آم, آسمان, آدمی, آن وغیرہ. جس سے ہم کیا کھینچتے ہیں, جس حروف پر مد لگائے جاتے ہیں اس کو ہم کیا کھینچ کر پڑھتے ہیں. تو دوسرا ہے جزم. جزم کے معنی ہے حرف کو ساکن کرنا ہے. اس کی علامت اس طرح سے ہے, جس پر حرف پر جزم کی نشانی لگائی جاتی ہے اس پر آواز ٹھہر جاتی ہے. جیسے کہ یہاں پر گرم, گرم. یہاں پر دیکھو میم پر ہماری آواز رک رہی ہے, میم پر جزم ہے تو ہم وہاں پر ساکن ہو رہے ہیں. ظلم, شرط, احساس وغیرہ. اور لاسٹ ہے تنوین. اس کے معنی ہے نون کی آواز پیدا کرنا. اس کی نشاندہی میں 2 زیر, 2 زبر, 2 پیش لگائی جاتی ہے, جیسا کہ یہاں پر لکھی ہوئی ہوں. مثال کے طور پر مثلاً, فوراً, اتفاقاً وغیرہ. تو آخر میں آپ کو گھر پر مشق دے رہی ہوں, نوٹ کر لیجئے. ان سوالات کے جوابات آپ لکھ کر لائیے. پہلا سوال ہے حضرت ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی کے معمولات کیا تھے. دوسرا, حضرت ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ کی سیرت پر مختصر نوٹ لکھیے. چلیے بچوں, اب وقت کا تقاضا ہے, یہاں پر آج کی یہ کلاس ختم ہوتی ہے. پھر انشاءاللہ اگلی کلاس میں ہم ملاقات کریں گے. خدا حافظ. ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am.